BBC उर्दू के प्रोग्राम सहरबीन में खुश आमदीद। हमारे लंदन स्टूडियो से मैं हूं शफी नकी जामई। बरतानिया में मुअल्लक़ पार्लियामान कोई भी जमात हुकूमत साजी के लिए दरकार सादा अक्सरियत हासिल न कर सकी। इंडिया में सहाफ़ियों और मीडिया तंजीमों पर रोज़ अफजों बढ़ते हुए मुबैना सरकारी दबाव के खिलाफ आज दिल्ली में एहतजाज। और हफ्तेवार सिलसिले क्लिक में देखिएगा कि जायरो ड्राइव जो न उड़न खटोला और न ही कार, लेकिन इसके साथ छोटे फासलों के लिए उड़कर सफर किया जा सकता है। बरतानवी आम इंतखाबात में हुक्मरान जमात कंजर्वेटिव पार्टी को ज़बरदस्त नुकसान उठाना पड़ा और एक मुअल्लक़ पार्लियामान वजूद में आई है और अब वज़ीर आज़म टेरेसा मे को मखलूत हुकूमत तश्कील देनी होगी। टेरेसा मे ने क़ब्ल अज़ वक़्त इंतखाबात का ऐलान ब्रेक्ज़िट के मुज़ाकरात में जाने से पहले अपनी पोजीशन मुस्तहकम करने के लिए किया था, जिसमें उन्हें नाकामी का मुँह देखना पड़ा। फराज हाशमी की रिपोर्ट। बरतानिया में 8 जून को होने वाले इंतखाबात ने सियासी सूरत हाल को वाज़ेह करने के बजाय और पेचीदा कर दिया है। May Theresa May, the Conservative Party candidate, has been duly elected. बरतानवी दारुल अवाम में कंजर्वेटिव पार्टी की पोजीशन मजीद मुस्तहकम करने के लिए बुलाए जाने वाले क़ब्ल अज़ वक़्त इंतखाबात में इसकी 12 नशिस्तें कम हो गई हैं और अब एक मुअल्लक़ पार्लियामान वजूद में आई है। हालांकि पिछली पार्लियामान में वज़ीर आज़म की जमात को सादा अक्सरियत हासिल थी। Questions to the Prime Minister. दारुल अवाम की 650 नशिस्तों में से हुक्मरान जमात सिर्फ 318 नशिस्तें ले पाई है, जो हुकूमत बनाने के लिए मतलूबा 326 नशिस्तों के जादुई हिस्से से कम है। बरतानवी वज़ीर आज़म टेरेसा मे ने अपोजिशन की तरफ से मुस्तफ़ी होने के मुतालबात को रद्द कर दिया है और अपने ओहदे पर बरकरार रहने का ऐलान किया है। नताइज सामने आने के बाद जुमे की सुबह उन्होंने मलका बरतानिया से बकिंगम पैलेस में मुलाकात की। I have just been to see Her Majesty the Queen and I will now form a government. मैं अभी मलका बरतानिया से मिलकर आई हूँ। मैं अब हुकूमत बनाऊंगी, वो हुकूमत जो मुल्क को इन नाजुक हालात में यकीन और इस्तेहकाम मुहैया कर सके, जो मुल्क की अहम ब्रेक्ज़िट मुज़ाकरात में रहनुमाई कर सके, जो 10 दिन में शुरू होने वाले हैं। दूसरी तरफ हिज़्ब इख्तिलाफ की जमात लेबर पार्टी ने गैर मुतवक्को कारकर्दगी दिखाते हुए पिछले इलेक्शन से ज़्यादा नशिस्तें हासिल की हैं। लेबर पार्टी की फतह को कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ जर्मी कॉर्बन की ज़ाती फतह करार दिया जा रहा है और इन नताइज ने पार्टी के अंदर और पार्टी के बाहर जर्मी कॉर्बन के नाक़दीन को खामोश कर दिया है। जर्मी कॉर्बन को इन इंतखाबात में नौजवानों की बड़ी तादाद ने वोट डाला और इस बिना पर दारुल अवाम में उनकी 29 नशिस्तें बढ़ गई हैं। बरतानवी इंतखाबात में बाएं बाजू की जमात लेबर पार्टी की अच्छी कारकर्दगी इस लिहाज से भी अहमियत की हामिल है कि मगरिब और खसूसन यूरोप में दहशतगर्दी की लहर और मशरिक़ वस्ता से बड़ी तादाद में तारकीन वतन के आने से दाएं बाजू के नज़रियात की हामिल जमातें ज़ोर पकड़ रही थीं। इंतखाबी नताइज ने बरतानिया और खसूसन वज़ीर आज़म टेरेसा मे के लिए ऐसे सवालात को जन्म दिया है जिनका जवाब देना फ़िलहाल उनके लिए आसान नज़र नहीं आ रहा। फराज हाशमी, BBC न्यूज़। गैर मुतवक्के इंतखाबी नताइज ने बरतानवी सियासत में जो दिलचस्प मंजरनामा खींचा है, उसमें सूरत हाल तेज़ी से बदल रही है। इसके दूररस असरात के तज्ज़िये के लिए इस वक्त यहाँ स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं तज्ज़ियाकार डॉक्टर इफ्तिखार मलिक। डॉक्टर साहब सहरबीन में खुश आमदीद। जबकि ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ बरतानवी पार्लियामेंट वेस्ट मिनिस्टर के सामने मौजूद हैं नामा निगार आदिल शाहज़ेब। जी आदिल, क्या है ताज़ा तरीन इत्तला क्या है? जिस तरह शफी साहब हमने रिपोर्ट में भी देखा कि बरतानवी वज़ीर आज़म टेरेसा मे अब से चंद घंटे कबल बरतानिया की जो मलका है, मलका एलिज़ाबेथ, उनसे हुकूमत बनाने के लिए जो रस्मी इजाज़त लेनी होती है वो वहाँ पे गई। उसके बाद 10 डाउनिंग स्ट्रीट उनकी जो सरकारी रिहाइशगाह है वहाँ पे उन्होंने बाज़ाब्ता हुकूमत बनाने का ऐलान किया। अब ट्यूसडे यानी अगले मंगल को यहाँ पे नई पार्लियामेंट का इजलास तलब किया गया है, जहाँ पे यहाँ पे मेरी तज्ज़ियाकारों और जर्नलिस्ट से बात हुई है तो उनका ये कहना है कि असल सियासी सूरत हाल जो है वो मंगल तक क्लियर हो जाएगी, वाज़े हो जाएगी कि ये सियासी अदम इस्तेकाम की जानिब ये सूरत हाल बढ़ रही है या कि टेरेसा मे एक मजबूत हुकूमत बनाने में कामयाब होंगी। तो आदिल शाहज़ेब, टेरेसा मे अक्सरियत तो हासिल न कर सकी, तो क्या कोई सियासी इत्तेहाद सामने आया है?
इसमें शफी साहब जो शुमाली आयरलैंड की जमात है डेमोक्रेटिक यूनियनिस्ट पार्टी, उनका इजलास हुआ है और अब से कुछ देर पहले वज़ीर-ए-आज़म थेरेसा मे ने यह कहा था कि वो उनसे हुकूमत साजी में मदद तलब करेंगी। अब यहाँ पे दो चीज़ें हैं, अगर तो डेमोक्रेटिक यूनियनिस्ट पार्टी जो है वो काबीना का हिस्सा बनने के लिए तैयार होती है तो इसे कोलिशन गवर्नमेंट कहा जाएगा, अदरवाइज़ कंजर्वेटिव पार्टी को उनकी मदद से एक माइनॉरिटी गवर्नमेंट बनानी पड़ेगी, जिसका मतलब ये होगा कि अगर कोई लेजिस्लेशन होती है या प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश होती है, उस सूरत में तो डेमोक्रेटिक नेशनलिस्ट यूनियनिस्ट पार्टी जो है वो कंजर्वेटिव पार्टी की मदद करेगी, लेकिन बाज़ाब्ता हुकूमत का हिस्सा नहीं होगी। तो ये सूरत हाल शायद मंगल तक वाज़े हो जाए। आदिल शाह से बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, अब आपकी बारी। सीधा मैं पॉइंट पर आता हूँ। इंतखाबात में सबसे ज़्यादा नशस्तें जीतने वाली जमात अमूमन फातेह होने का ऐलान करती है, दावा करती है। क्या मुअल्लक़ पार्लियामेंट में थेरेसा मे फातेह का दावा कर सकती हैं? मेरे ख्याल में वो अपनी पार्टी के लिए तो करेंगी, लेकिन सूरत हाल ये है कि इससे जेरेमी कॉर्बिन की जो लेबर पार्टी है वो बहुत स्ट्रांग हुई है, उनकी जो परफॉर्मेंस है वो ज़्यादा इम्प्रेसिव है। तो इस लिहाज से अगर वो अपोजिशन में भी बैठते हैं तो अपोजिशन बहुत वोकल होगी। और दूसरी बात यह है कि कंजर्वेटिव पार्टी के अंदर भी काफ़ी रंबलिंग्स हो रही हैं, यानी प्रोटेस्ट्स हो रहे हैं जो अभी तक सामने नहीं आ रहे, लेकिन मेरे ख्याल में वो थेरेसा प्राइम मिनिस्टर के लिए वो काफ़ी सवाल उठा सकते हैं। तो मेरे ख्याल में अगले चंद हफ्ते जो हैं वो इसके लिए काफ़ी क्रूशल हैं। ठीक है, तो अगर कंजर्वेटिव पार्टी ये दावा नहीं कर सकती डॉक्टर साहब, तो क्या लेबर पार्टी किसी भी एतबार से अपने फातेह होने का दावा कर सकती है? लेबर पार्टी पहले तो ये सिग्नल दे रही थी कि वो कोalition के लिए, वो हुकूमत के लिए, प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए तैयार हैं, लेकिन मेरे ख्याल में जो सूरत हाल है इसमें यह है कि लेबर पार्टी को बहुत सारी रीजनल पार्टी से इत्तेहाद करना पड़ेगा, जिसमें उनकी अपनी जो उनकी जो साख्त है या उनकी जो स्टैंड है वो काफ़ी हद तक वो कंप्रोमाइज़ हो सकता है। मेरे ख्याल में वो एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन के तौर पर ज़्यादा रोल अदा करने को प्रेफर करेंगे। डॉक्टर साहब, आपसे मज़ीद गुफ्तगू ज़रा ठहर कर पहले सोशल मीडिया पर देखते हैं कि क्या कहा जा रहा है। जेम्स मेलवल कहते हैं थेरेसा मे कहती हैं कि मैं ऐसी हुकूमत बनाऊंगी जो गैर यकीनी ख़त्म कर सके। वो तो ऐसी बात कर रही हैं जैसे कल रात कुछ हुआ ही नहीं। यूनान के साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना यान्स वारोफाकस ने कहा कि जेरेमी कॉर्बिन ने साबित कर दिया कि उसूलों पर कायम तरक्की पसंद सियासत में अब भी क़ुव्वत है। नेथन ने ट्वीट की, थेरेसा मे ने मुल्क को कमज़ोर कर दिया है और मज़ीद अदम इस्तेहकाम का शिकार कर दिया है, उन्हें जाना होगा। तो डॉक्टर साहब, ये जो सूरत हाल है इसमें मुबस्सरीन पेशन गोई कर रहे हैं कि थेरेसा मे अगर वज़ीर आज़म बन भी गई तो शायद लंबा अरसा ना निकाल सकें और कंजर्वेटिव पार्टी की खाना जंगी उन्हें जल्द बाहर निकाल फेंकेगी। क्या कहेंगे आप इसमें? मेरे ख्याल में ये सवाल अभी आज सवेरे से उठने शुरू हो गए हैं और डेविड कैमरन वाली सिचुएशन हो रही है कि एक तरफ तो उन्होंने बड़ी मेजॉरिटी से इलेक्शन जीते थे 2015 में, लेकिन जब उन्होंने रेफरेंडम कराया तो एक किस्म का उन्होंने गैम्बल किया और उनका जो स्टैंस था वो कौम ने रिजेक्ट कर दिया, हालांकि एक थोड़ी सी माइनर मेजॉरिटी से किया। तो इन्होंने भी गैम्बल किया है प्राइम मिनिस्टर थेरेसा ने, और इसमें ये क्लियर मेजॉरिटी नहीं ले सकी है, बल्कि इनकी ऑलरेडी जो सीट्स थी उनसे भी कम हो गई हैं। तो मेरे ख्याल में इनकी पोजीशन काफ़ी वीक है, लेकिन फ़िलहाल कंजर्वेटिव पार्टी ये चाहेगी कि हाउस शुड स्टे इन ऑर्डर, ताकि बाहर इनकी कमज़ोरियाँ जो हैं वो इनके मुखालिफिन एक्सप्लॉइट ना कर सकें। तो डॉक्टर इफ्तिखार मलिक साहब, नई हुकूमत के सामने सबसे पहला और शायद सबसे बड़ा इम्तहान यूरोपीय यूनियन से इनखला के मुज़ाकरात शुरू करना होगा। क्या मुमकिन असरात होंगे इन नताइज के ब्रेग्जिट पर? ऑलरेडी ये आप असरात देख रहे हैं, ये इलेक्शन हुई ब्रेग्जिट के हवाले से हैं क्योंकि रेफरेंडम के पर्सपेक्टिव में हुई हैं, और मेरे ख्याल में उससे बरतानिया की जो बारगेनिंग की पोजीशन है इस गवर्नमेंट के तहत काफ़ी हद तक कमज़ोर हो गई है, और मेरे ख्याल में ब्रसल्स में भी यही सोचा जा रहा है कि ब्रिटिश पोजीशन जो है वो क्लियर नहीं है और प्राइम मिनिस्टर के साथ मुकम्मल क्लियर मेजॉरिटी नहीं है। तो बारगेनिंग में मेरे ख्याल में ब्रिटेन को काफ़ी हद तक इसमें जो है मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। अच्छा, बहुत सारे मुबस्सरीन का ख्याल है कि ब्रेग्जिट के नताइज के मुज़ाकरात और तल्ख़ असरात जल्द ही सियासी अदम इस्तेहकाम को इतना बढ़ा देंगे कि नए इंतखाबात नागुज़ीर हो जाएंगे। क्या आप इस ख्याल से मुत्तफ़िक़ हैं? दो सिनारियोज़ पेश किए जा रहे हैं। एक ये है कि अगर प्राइम मिनिस्टर थेरेसा स्टेबल स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट नहीं दे सकती, लीडरशिप नहीं दे सकती, और ख़ास तौर पे ब्रेग्जिट के हवाले से उनको सीरियसली नहीं लिया जा सकता, तो एक नए प्राइम मिनिस्टर जो हैं पार्टी के अंदर से वो भी आ सकते हैं। और दूसरा ये है कि हो सकता है कुछ अरसे के बाद गवर्नमेंट जो है वो दोबारा इलेक्शन कॉल करे।
تو یہ دونوں سیناریوز جو ہیں یہ پاسبل ہیں، اور میرے خیال میں لیبر کی پالیسی یہی ہوگی، باقی ریجنل پارٹیز کی، کہ دے شوڈ جسٹ ویٹ اینڈ واچ. اچھا، تو ڈاکٹر صاحب لیبر پارٹی کی غیر متوقع اور اتنی اچھی کارکردگی کے بعد یہ اندازے بھی لگائے جا رہے ہیں کہ واضح طور پر بائیں بازو کی سیاست کی نہ صرف برطانیہ بلکہ شاید پورے یورپ میں نئی گنجائش پیدا ہوئی ہے. کیا آپ متفق ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو یورپ میں بہت سارے، خاص طور پہ برطانیہ میں لوگ چینج چاہتے ہیں، دوسرے اکنامک ایشوز کافی گمبھیر ہو رہے ہیں، اور تیسرا میرے خیال میں بریکزٹ کے حوالے سے کافی کنفیوژن ہے. بہت سے برطانیہ کے لوگ چاہتے ہیں کہ یورپ سے ہمیں تعلقات منقطع نہیں کرنے چاہیے، اور میرے خیال میں جیرمی کوربن کو بھی کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے لیبر موومنٹ میں لیفٹ میں نئی جان ڈال دی ہے. ڈاکٹر افتخار ملک، بہت بہت شکریہ. بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں آگے چل کر دیکھیے گا بھارتی دارالحکومت دلی میں صحافی اور میڈیا تنظیمیں کیوں سراپا احتجاج ہیں. اور ٹیکنالوجی بلیٹن کلک میں دیکھیے گا امیزون اور گوگل کے بعد اب ایپل نے بھی آواز سے کنٹرول ہونے والا ایک سپیکر متعارف کروایا ہے. بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں ایک بار پھر خوش آمدید. بھارت میں صحافیوں اور میڈیا تنظیموں نے پریس پر مبینہ طور پر بڑھتے ہوئے حکومتی دباؤ کے خلاف آج دلی میں احتجاج کیا ہے. یہ احتجاج حال میں ایک نجی چینل NDTV کے دفاتر پر CBI کے چھاپے کے بعد کیا گیا. تفصیل کے ساتھ دلی سے شکیل اختر. اس سے پہلے جو یہاں تخت نشی تھا اس کو بھی اپنے خدا ہونے کا اتنا ہی یقین تھا. بھارت میں صحافیوں کا احتجاج کم دیکھنے کو ملتا ہے، لیکن مودی حکومت میں میڈیا دباؤ محسوس کر رہا ہے. Sorry is unacceptable. I will not accept it. The accusation is absolutely correct. Well, then please, you're welcome to leave and not come to NDTV. NDTV چینل پر CBI کے حالیہ چھاپے کے بعد صحافتی حلقوں میں بے چینی بڑھ گئی ہے. فری پریس کی یہ فری سپیچ کا سوال ہے، بیکاز کیس اتنا کمزور ہے، اور آپ ایک طرح سے ایک میسیج دے رہے ہیں میڈیا کو کہ اگر آپ لوگ باقی چینلز کی طرح صرف ایک پوائنٹ آف ویو، ایک جنگوسٹک نیشنلسٹک پرسپیکٹیو نہیں لیں گے تو ہم آپ کے ساتھ یہ کریں گے. میڈیا کے مشاہدین کے مطابق بیشتر ٹی وی چینل نہ صرف حکومت حامی ہو چکے ہیں بلکہ اپوزیشن مخالف خیالات ان کے شدید حملے کی زد میں ہیں. ایک تو مودی کے اراؤنڈ ایک کلٹ فارم ہو گیا ہے، ایک ہندوتوا ان کی جو آئیڈیالوجیکل ویو ہے ایک دم یہ پورا ریلیجس کلٹ بن گیا ہے. جو لوگ اس سرکار کو کرٹیسائز کر رہے ہیں وہ دیش کو کرٹیسائز کر رہے ہیں. لیکن حکمراں BJP کا کہنا ہے کہ حکومت میڈیا کی آزادی میں مکمل یقین رکھتی ہے. کوئی ایسا چینل بتائیے جو سرکار کے کرٹیسزم نہ کرتے ہو، سرکار کی اچھائی کو کم سے کم دکھاتے ہیں، سرکار کی ذرا سی بات کا بتنگڑ بنا کے بہت سارے میڈیا والے دکھاتے ہیں. تو کیا سب کے یہاں CBI جاری ہے؟ بہت سے صحافیوں کا خیال ہے کہ میڈیا پر دباؤ اب اتنا بڑھ چکا ہے کہ اب اس کے دفاع کے لیے اٹھ کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ یونیورسٹیز، سول سوسائٹی اور NGOز کے بعد حکومت اب میڈیا کو بھی اپنا تابع بنانے کی کوشش کر رہی ہے. شکیل اختر، BBC نیوز، دلی. اور اب ایک نظر کچھ دیگر موضوعات پر. یورپی کمیشن کے صدر یان کلاڈ یونکر نے کہا ہے کہ یورپی ممالک کو چاہیے کہ وہ محض امریکہ پر انحصار کے بجائے اپنے باہمی دفاع اور عسکری تعاون کو بڑھائیں. پراگ میں یورپی یونین کی ایک کانفرنس کے موقع پر ان کا مزید کہنا تھا کہ ہمارے پاس مشرق وسطی میں اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے اس کے علاوہ کوئی متبادل نہیں. جرمنی نے قطر اور دیگر خلیجی اور عرب ممالک میں بڑھتے ہوئے تنازع کو حل کرنے کے لیے سفارتی کوششوں پر زور دیا ہے. آج اپنے قطری ہم منصب سے ایک ملاقات کے بعد جرمنی کے وزیر خارجہ سیگمنڈ گیبریل نے قطر پر لگائی گئی فضائی اور سمندری پابندیاں اٹھانے کا مطالبہ بھی کیا. سعودی حکام نے اپنی فٹ بال ٹیم کی جانب سے لندن میں دہشت گردی کے واقعات پر متاثر ہونے والے افراد کی یاد میں 1 منٹ کی خاموشی میں حصہ نہ لینے پر غیر مشروط معافی مانگی ہے. یاد رہے کہ جمعرات کو سعودی عرب اور آسٹریلیا کے درمیان عالمی کپ کے کوالیفائنگ میچ میں سعودی کھلاڑیوں نے 1 منٹ کی خاموشی میں حصہ نہیں لیا تھا. آئیے دیکھتے ہیں کہ ہماری ویب سائٹ bbcurdu.com پر قارئین کی دلچسپی کن خبروں میں زیادہ ہے. برطانوی انتخابات سے متعلق خبروں پر ہمارے لائیو پیج کو بغور دیکھا جا رہا ہے. بھارتی فوج کا کہنا ہے کہ کشمیر میں شدت پسندوں کے خلاف آپریشن کے راستے میں عام کشمیری حائل ہیں اور کہیں میرا بھی وہی حال نہ ہو جیسا مشال کا ہوا. یہ زیادہ پڑھی جانے والی خبروں میں شامل ہیں.
سڑکوں پر آلودگی پر نظر رکھنے کے لیے گوگل کا ایک نیا آلہ، چین کا یہ دعویٰ کہ اس نے سمندر سے قدرتی گیس نکالنے کی ٹیکنالوجی پر عبور حاصل کیا، اور اڑنے والی کار کے تخیل کی ایک عملی شکل۔ دیکھتے ہیں ہفتے وار ٹیکنالوجی بلیٹن کلک نصرت جہاں کے ساتھ۔ امریکی شہر آکلینڈ کی سڑکوں پر پیدا ہونے والی فضائی آلودگی کا حساب لگانے کے لیے گوگل اسٹریٹ ویو نے یونیورسٹی آف ٹیکساس کے ساتھ ایک نئے منصوبے پر کام شروع کیا ہے۔ سڑکوں پر لگے ہوئے ایئر کوالٹی مانیٹرز کی نسبت نئے طریقے میں آپ ہر آدھے گھنٹے بعد ہوا میں آلودگی کے اعداد و شمار حاصل کر سکتے ہیں، اور یوں حاصل ہونے والے اعداد و شمار ان لوگوں کے لیے سود مند ہو سکتے ہیں جنہیں سانس لینے میں دقت محسوس ہوتی ہو۔ چین کا کہنا ہے کہ اس نے ساؤتھ چائنا سی کے پانیوں میں قدرتی گیس کے ہائیڈریٹس نکالنے کی ٹیکنالوجی پر عبور حاصل کر لیا ہے۔ پانی میں پائے جانے والے یہ ہائیڈریٹس دراصل منجمد پانی اور گیس کے ملاپ سے بنتے ہیں، اور ان کو منجمد حالت میں ہی جلا کر توانائی حاصل کی جا سکتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ دنیا میں فاسل فیول کا سب سے بڑا ذخیرہ ایسے ہائیڈریٹس کی شکل میں موجود ہے، لیکن ماہرین کا کہنا ہے کہ اس طریقے سے بڑے پیمانے پر پانی سے قدرتی گیس نکالنا آئندہ کئی برسوں تک ممکن نہیں ہوگا۔ ایمیزن کے الیکسا اور گوگل کے ہوم اسپیکرز کے مقابلے میں ایپل نے بھی ہوم پوڈ نام سے آواز سے کنٹرول ہونے والا اسپیکر متعارف کرایا ہے۔ گوگل میپس کی طرح اسے بھی ورچوئل اسسٹنٹ سیری کی مدد حاصل ہوگی، اور ہوم پوڈ اس سال کے آخر تک بازار میں دستیاب ہوگا۔ ایپل کا کہنا ہے کہ ہوم پوڈ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کس سمت میں زیادہ آواز چاہتے ہیں، چنانچہ جب آپ اسے کمرے کے عین درمیان میں رکھیں گے تو اس کی آواز 400 سنائی دے گی، اور اگر آپ اسے ایک کونے میں رکھیں گے تو یہ اپنی آواز دیوار کی طرف نہیں بلکہ آپ کی جانب پھینکے گا۔ دنیا بھر میں کار بنانے والی کمپنیوں میں جلد سے جلد مارکیٹ میں اڑنے والی کار لانے کا مقابلہ اپنی جگہ، لیکن چیک ریپبلک کے ایک پائلٹ پیول برزنئی نے جائرو ڈرائیو کے نام سے ایک چیز بنا لی ہے، جو اڑنے والی کار تو نہیں لیکن اس کا مرکزی خیال زیادہ مختلف نہیں۔ 2 سیٹوں والی اس جائرو ڈرائیو کو 40 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے کم فاصلوں کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اسے اڑان بھرنے کے لیے 100 میٹر سے بھی کم فاصلہ درکار ہوتا ہے، اور ہوا میں اس کی رفتار 180 کلومیٹر فی گھنٹہ تک جا سکتی ہے۔ اگر آپ چاہیں تو مجھ سے اور ہماری ٹیم کے دیگر ساتھیوں سے ٹویٹر پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا ٹویٹر ہینڈل ہے @شفیع_نقی_جامعی۔ اس کے ساتھ ہی سربین اختتام کو پہنچا۔ مجھے پوری ٹیم سمیت اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔